बैरिया टाउन बंद हो रहा है, अगले आने वाले वक्त में मली डेवलपमेंट अथॉरिटी इस पर कब्जा कर लेगी, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर आने के बाद हर चीज़ तबाह हो जाएगी, कीमतें डाउन होंगी। इसलिए बेहतर ये है कि बैरिया टाउन से आप निकल जाएं। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दस्तूर इकबाल चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आपको मालूम है कि जो खौफ का कारोबार है ना, ये बड़ा सेल होता है। डर, खौफ, झूठी खबरें, गलत बयानी, ये चीज़ें बड़ी ज़बरदस्त किस्म की सेल हैं। बहुत से लोग मैसेजेस कर रहे हैं, व्हाट्सएप कर रहे हैं, कमेंट भी कर रहे हैं बैरिया टाउन के मुताबिक। अच्छा, एक चीज़ होती है वो है हकीकत बर मबनी और आगे अगले आने वाले वक्त में प्रेडिक्शन नहीं, तज्जिया कि क्या होने जा रहा है। वो कानूनी तौर पर हो सकते हैं कुछ मामलात के हवाले से, बाकी कुछ चीज़ें और मार्केट के हवाले से। बैरिया टाउन में इस वक्त जो सिचुएशन है वो नो डाउट खासी गंभीर है, खासी मुश्किल है और सरमायाकार परेशान है, रिहायशी खुद परेशान है और वो सोच रहे हैं कि फ्यूचर क्या होगा बैरिया टाउन का। लेकिन इसके साथ साथ एक चीज़ जो है उसको थोड़ा सा हमें मद्देनज़र रखना है, वो ये है कि हकीकत क्या है। हकीकत के ऊपर हकीकत इस वक्त बैरिया टाउन की ये है कि मार्केट इंतहाई डाउन, मार्केट मुसलसल कोई समझ लीजिए कि 2 साल के करीब, पौने 2 साल हो गए इस मार्केट के डाउन होते हुए। और वो मार्केट तो डाउन थी, सिचुएशन चल रही थी, मुल्की हालात थे और उसकी वजह से भी थी। लेकिन अब जो सिचुएशन बैरिया टाउन में हुई वो है केस। ये भी एक हकीकत है कि केस में वो जो केस है इम्प्लीमेंटेशन का, जो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स हैं, उसकी वजह से एकदम जैसे ही मीडिया पे खबर चली और सब कुछ डाउन हो गया, सब कुछ हिलजुल गया। अच्छा, बहुत से लोगों का ये सवाल है कि अब की बार मीडिया का रोल, मैं मीडिया पर्सन बेहतर तौर पर बता भी सकूंगा कि मीडिया का रोल अब की बार मुख्तलिफ है माजी की निस्बत। माजी में केस चल रहा था, सोशल मीडिया पर तो चीज़ें थीं, लेकिन असल हकीकत में जो मीडिया है, यानी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, उसमें नहीं थी, सिवाय एक आध चैनल के। तो ये क्या वजह है? अच्छा, इसके ऊपर भी मैं आपको बताऊं कि ये वजह ये है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में अब डिविजन्स हो गए। फिर यहाँ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी जो रियल स्टेट से जुड़े हुए लोग हैं वो आ गए, उनके पास कुछ चैनल्स हैं और वो उन चैनल्स पर धड़ाधड़ खबरें भी चल रही हैं। जब 2 से 3 चैनल्स पर खबरें चलती हैं तो बाकी कुछ उनके दोस्त सपोर्टिव होते हैं, वो लोग फिर खबरें साथ चलाते हैं। तो मजमूई तौर पर जो 15 से 20 चैनल हैं उसमें से 8 से 10 चैनल्स को खबर चलाना पड़ जाती है। तो वो लग रहा होता है कि जनाब बहुत बम्बास्टिक हो गया, तो मीडिया भी अब मैनेज नहीं हो रहा। तो अब समझ लीजिए कि बैरिया टाउन के आखिरी दिन हैं, क्योंकि जो मीडिया इतने लंबे चौड़े इश्तहारात ले लेता था और बोलता नहीं था, आज वो भी बोल रहा है। तो ये भी कुछ लोगों का है कि भाई हकीकत ये है। अच्छा, इसमें मैंने आपको वजह बता दी कि क्या डिवीजन होने की वजह से। दूसरी जो वजह यहाँ पर ये है वो है मार्केट का डाउन होना। अब लोग क्या कर रहे हैं, लोग जो हर चीज़ सेल के लिए ले आए, मार्केट में डिमांड है ये और सेल है ये। तो अब डिमांड वाला बंदा जो है वो और पीछे हो गया है, उसको भी खौफ हो गया है कि भाई मैं तो चीज़ लेने लगा था, ये तो यहाँ तो मसला ये हो गया है, तो वो भी खौफजदा हो जाता है। रहती सहती कसर जो है वो उन एजेंटों के, उन रियल स्टेट के डीलर्स की है कि जो हमेशा चांस डील पर रहते थे और हमेशा वो दिहाड़ी लगाने पर रहते हैं। उन्होंने अब क्या करना शुरू कर दिया है, इधर से एक बंदा तैयार किया और कहा कि भाई आपकी ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। वो समझ रहा होता है, वो स्मार्ट बायर है, जिसके बारे में मैं हमेशा बात करता हूँ। स्मार्ट बायर है, और वो जो स्मार्ट बायर है उसके बारे में ये क्लियर होता है कि ये चीज़ दे देगा। अब एक चीज़ 1.5 करोड़ रुपए की, उसको कह रहा है भाईजान 1 करोड़ 10 लाख मिल रहा है, ले लीजिए, बेहतरीन मौका है। अगर इसके बाद मामलात हो गया, NOC कैंसिल हो गया, ये हो गया, वो हो गया, फिर नहीं कुछ होगा। अब ये इस किस्म के डीलर्स और इस किस्म के जो चांस की डीलें बनाने वाले हैं, उन्होंने काम शुरू कर रखा है। उससे बाहर जो सेलर है और ज़्यादा खौफज़दा हो गया और वो धड़ाधड़ चीज़ों को बेचने के चक्कर में। तीसरी चीज़ वो है
M9 پر جتنی سوسائٹیز ہیں لائک جس میں سب سے بڑا DHA سٹی ہے 19,000 ایکڑ پر، پھر وہاں پر GFS ہے، وہاں پر کمانڈر ہے، الپائن ہے، آگے دیگر جو سوسائٹیز ہیں، وہاں کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو وہاں کے جو ڈیلرز ہیں، بروکرز ہیں، جو کام یہاں نہیں کرتے بحریہ ٹاؤن میں، ان لوگوں نے اب باقاعدہ یہ بات کرنا شروع کر دی ہے ویڈیوز کے ذریعے، پیغامات کے ذریعے، جو لوگ کر رہے ہوتے تھے بحریہ میں بھی، DHA میں بھی، کمانڈر میں، سب جگہ بات کر رہے ہوتے ہیں، اور ان لوگوں سے پوچھتے تو وہ اب اور زیادہ خوف پھیلا رہے ہیں کہ بھائی بہت برباد اور تباہی ہو جانی ہے اور سب کچھ ملیا میٹ ہو جانا ہے، ملی ڈیولپمنٹ آ جائے گا اور ہر چیز جو ہے وہ ختم ہونے والی ہے۔ اچھا، اس سے بھی ایک خوف پیدا ہو رہا ہوتا ہے۔ اب اس کے برعکس حقیقت میں نے ہمیشہ یہ کہا کہ آپ خود جائیں، خود جا کے دیکھیں۔ ابھی آج فرائیڈے ہے، آج فرائیڈے کو آپ دیکھیں، سیٹرڈے سنڈے خاص طور پر ویکینڈ ہوتا ہے، آپ جائیں، پارک میں نہ جائیں۔ مجھے کوئی دوستوں نے کہا کہ آپ تو بھائی سیر گاہوں کی بات کر رہے تھے، کارنیوال بھی بھرا ہوتا ہے، میچز ہو رہے ہیں، وہاں لوگ ہوتے ہیں، وہاں بھی لوگ ہوتے ہیں، ایفل ٹاور پہ بھی، وہاں پہ بھی۔ میں نے کہا بھائی اگر یہاں ہوتے ہیں تو چلو باہر کے لوگ آئے اور یہاں لوگ سیر و تفریح کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے سیر و تفریح بھی بند ہو جانی چاہیے، وہ جو فاؤنٹین ہے وہ نہیں چلنے چاہیے، ایفل ٹاور کی لفٹیں بند کر دینی چاہیے، کارنیوال کو تالے لگ جانے چاہیے۔ ٹھیک ہے، آپ نہ جائیں یہاں پر، بس پہ بھی نہ بیٹھیں، آپ جائیں پریسنٹ 1 میں، اوورسیز میں، آپ جائیں قائد اور اقبال ولاس میں، آپ جائیں پریسنٹ 6 میں، 8 میں، 10 میں، 11، اور وہ جو 10-11 کی وہ جو ہے نا پوری ہائٹ پہ بنی فوڈ اسٹریٹ، وہاں پر جائیں صرف آبزرور کے طور پر کہ وہاں لوگ بھاگ رہے ہیں، وہاں سامان پیک ہو رہے ہیں، گاڑیوں کی لمبی قطاریں ہیں، کیا ہے۔ وہ جو ایک یوٹیوبر ہے انہوں نے کہا کہ گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں بحریہ ٹاؤن، وہ اس میں بھی انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ جا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ گاڑیوں کی لمبی قطاریں، لوگ آ رہے ہیں، کچھ نہیں ہوا ہے۔ آپ سپورٹ سٹی تک جائیں، تیل تھوڑا سا لگ جائے گا آپ کا پیٹرول، لیکن جائیں، شام کے وقت جائیے، آپ کو وہاں باہر کھیلتے ہوئے بچے بھی نظر آئیں گے، فیملیز واک کرتی نظر آئیں گی، سب کچھ ویسا ہے، کچھ نہیں بدلا، صرف اور صرف ایک چیز بدلی ہے، وہ ہے مارکیٹ کی سچویشن۔ قیمتیں انتہائی ڈاؤن ہو رہی ہیں، اور ڈاؤن پہلے تھی، مزید اس ڈر سے ہوئی، اور اب ڈاؤن کیوں ہو رہی ہیں اس کی میں نے آپ کو وجہ بتائی، وہ ہے اس وقت خوف، ڈر اور خوف کا جو کاروبار ہے بڑا اچھا چلتا ہے۔ آپ لوگوں کے اندر جب پہلے خوف پیدا کرتے ہیں، خوف پیدا کر کے ان کو مائل کرتے ہیں، آمادہ کرتے ہیں، یہ پوری تھیریز ہیں جس پہ پوری دنیا چل رہی ہوتی ہے، یہ وہ تھیریز ہیں جس پہ پورے پروپیگنڈاز جو ہیں وہ سروائیو کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ جائیں، ملک ریاض نے زیادتی کی ہوگی، بالکل کی ہوگی، بحریہ ٹاؤن نے زیادتی کی ہوگی، بالکل کی ہوگی، لیکن حقیقت جو یہ ہے کہ بحریہ ٹاؤن خالی ہو رہا ہے، ایسا کچھ نہیں۔ بحریہ ٹاؤن کے بارے میں جب پیٹرول کی قیمتیں بہت بڑی تھی تب لوگوں نے ضرور شفٹ کیا، کچھ لوگوں کو سکول کے ایشوز ہوئے، بحریہ ٹاؤن وہاں سکولنگ سٹارٹ کی، وہ تب یہ معاملات ضرور ہوئے، لیکن اس کیس کو اسپیسیفکلی اگر کہا جائے کہ لوگ چھوڑ رہے ہیں تو چھوڑ نہیں رہے، لیکن بحریہ ٹاؤن کی مارکیٹ ڈاؤن ضرور ہے۔ اس کا فائدہ کون اٹھا رہے ہیں؟ ایک فائدہ وہ اٹھا رہے ہیں جو اسمارٹ بائر وہ خرید رہے ہیں، دوسرا فائدہ کون اٹھا رہے ہیں؟ وہ بروکر اور ڈیلر ہیں جو خوف پیدا کر کے لوگوں کا نقصان کر رہے ہیں۔ اپنا نقصان سے جو ہے وہ بچیے، آپ کی باتیں تمام سر آنکھوں پر، لیکن ہمارا مشورہ یہ ہے کہ اپنی چیز جمع پونجی کو اونے پونے داموں مت بیچیے۔ تو یہ جو لوگ خوف کا کاروبار ہے کہ بحریہ ٹاؤن بند ہو رہا ہے، اگلے آنے والے وقت میں ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی اس پر قبضہ کر لے گی، سپریم کورٹ کے آرڈر آنے کے بعد ہر چیز تباہ ہو جائے گی، قیمتیں ڈاؤن ہوں گی، آپ اپنی چیز قیمتیں خرید پر بھی فروخت نہیں کر پائیں گے، اس لیے بہتر یہ ہے کہ بحریہ ٹاؤن سے آپ نکل جائیں، اس سے بہتر اور کوئی چیز نہیں ہے۔ یہ جو باتیں ہیں نا، ان سے آپ نے بچنا ہے، اپنی جمع پونجی تباہ نہیں کرنی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔